फवाद चौधरी जैसे लोग दरअसल लुंडे के लिबरल हैं, यानी न असली मगरिब को समझते हैं, न मशरिक की कदरों का एहतराम करते हैं। फवाद साहब, आपने फरमाया कि मौलवियों से बचाएं, तो सुन लीजिए, अगर आज इस मुल्क में उलमा ना होते तो आप जैसे दानिश्वर पाकिस्तान को नाइट क्लब बना चुके होते। फवाद चौधरी का मसला सिर्फ मजहबी तबके से नहीं, इसका मसला इस्लाम से है। ये कुरान और सुन्नत को दकिया नूसियत कहता है। ये दाढ़ी, पर्दे, अजान, शरीयत सबको तरक्की की राह में रुकावट समझता है। लेकिन जनाब, जिस इस्लाम को आप तरक्की की राह में रुकावट कहते हो, इस इस्लाम में दुनिया को पहला यूनिवर्सिटी सिस्टम दिया। मैं हूँ महमूद फारूकी, वो आवाज़ जो ना बिकती है और ना ही झुकती है, और ना ही इन जैसे फवाद चौधरी जैसे लिफाफा जादूगरों के सामने डरती है। फेडरल टेरिटरी जो है वो डिक्लेयर होना चाहिए और उसको दुबई की तर्ज के ऊपर आप डेवलप करें, आबाद करें, वहाँ पे लोगों को आने दें, वहाँ पे आप ये मौलवियों से बचाएं उनको, वहाँ ड्रिंक्स अलाउ करें, वहाँ पे लोग दुनिया से आ सकें, वहाँ पे कैसीनो खुलने दें, वहाँ पे लोगों को रोजगार मिले। जी हाँ, फवाद चौधरी सियासत का वो बोना जिसे ना तारीख की शर्म है, ना कौम की, ना ही से गैरत का फिक्र है, ना ही दीन की हुर्मत का। फवाद चौधरी का नया ताज़ा तमाशा अभी हाल ही में इसने एक इंटरव्यू में फरमाया कि ग्वादर को दुबई बनाए, मौलवियों से बचाएं, वहाँ ड्रिंक्स, जुआ, कसिनोज की इजाज़त दें ताकि टूरिज्म बढ़े और खुशहाली आए। क्या यह है खुशहाली? यानी कौम के बच्चों को ना तालीम दो, सेहत की सहूलत ना दो, लेकिन हाँ, अगर जुआ, शराब और वहाँ पे कुबा खाना खोल दो तो तरक्की खुद ब खुद आ जाएगी। फवाद साहब, आपको शायद लॉस वेगास की ज़ाहिरी रोशनियों ने अंधा कर दिया है, इसके पीछे की तारीकी आपको शायद अंदाज़ा नहीं है। शराब के नशे में लड़खड़ाती हुई इंसानियत, जुआ हार कर खुदकुशी करते लोग, डिप्रेशन, तलाक और टूटा हुआ ख़ानदान, ये है वो मॉडल जो आप ग्वादर में नाफिज करना चाहते हैं। ग्वादर कोई शोरूम नहीं है कि आप वहाँ पर बाय वन गेट वन का बोर्ड लगा दें। ये वो जगह है जहाँ मुस्तकबिल का पाकिस्तान परवान चढ़ सकता है। शर्त सिर्फ इतनी सी है कि आप मगरिब की अंधी तकलीद छोड़कर अपनी तहजीब पे फख्र करना सीखें। फवाद चौधरी जैसे लोग दरअसल लुंडे के लिबरल हैं, यानी न असली मगरिब को समझते हैं, न मशरिक की कदरों का एहतराम करते हैं। ये वो लोग हैं जो मगरिब की फर्श पर बैठकर समझते हैं कि चांद पर पहुंच गए हैं, जिन्हें लगता है कि तरक्की का रास्ता मैखाने से होकर गुजरता है। भाई साहब, तरक्की का रास्ता इल्म से, अदल से, अमानत से, दयानत से और सबसे बढ़कर अपनी सोच से जुड़ा हुआ होता है। फवाद साहब, आपने फरमाया कि मौलवियों से बचाएं, तो सुन लीजिए, अगर आज इस मुल्क में उलमा ना होते तो आप जैसे दानिश्वर पाकिस्तान को नाइट क्लब बना चुके होते। यही उलमा हैं जिन्होंने मशरिकी हुदूद बचाई, यही लोग हैं जिन्होंने आइन में इस्लामी दफात शामिल करवाई। अगर मौलवी इतने बुरे लोग हैं तो आप उनके मदरसों में दाखिला क्यों नहीं बंद करवाते? क्योंकि आपको मालूम है कि इन मदरसों की दुआओं से ही आज तक इस कौम का ईमान जिंदा है। फवाद चौधरी वो शख्स है जो हर हुकूमत में अपने लिए कुर्सी तलाश करता है, आज किसी के तर्जुमान, कल किसी के मुशीर। इसका ज़मीर इतनी बार बिक चुका है कि अब बोली लगाने वालों ने भी कहना छोड़ दिया है। नाज़रीन, अगर किसी मुल्क की सियाहत का मेयार ये है कि वहाँ कसीनो खुले, तो फिर हज और उम्रे पे जाने वालों की लंबी लंबी कतारें हमें ये बता रहे हैं क्या मदीना ज़ियारत के लोग शराब नोशी करने जाते हैं? क्या तुर्की, उज़्बेकिस्तान, ईरान और मलेशिया जैसे मुल्क सयाहों से भरे हुए होते हैं सिर्फ फहाशी के लिए? नहीं, ये लोग अपनी सकाफत, तारीख, मेहमान नवाजी और ईमानदारी के लिए जाने जाते हैं। यहाँ फवाद चौधरी अगर पाकिस्तान को वाहियात तफरीगाह बनाने में बदलना चाहते हैं, याद रखो नौजवानों, यही वो वक्त है पहचानने का कि असल तरक्की क्या है। ये वो वक्त है जब हमें इन जाली रोशन ख्यालों को पहचानना होगा, इनका रद्द करना होगा, जो कौम के बीच जहर घोलकर खुद को बाहर होटलों में बैठे नेटफ्लिक्स पर तब्दीली देखते हैं। नाज़रीन, जब कोई बंदा कौम के मजहब, सकाफत और नज़रिए पर हमला करता है तो वो सिर्फ अल्फाज नहीं बोल रहा होता, दरअसल वो पूरी कौम के ज़मीर को जहर पिला रहा होता है। फवाद चौधरी का कहना है कि मौलवियों से बचाओ, ग्वादर को दुबई बनाओ, वहाँ ड्रिंक्स, कसीनो आम करो। अब कोई पूछे इस शख्स से, क्या तुम्हारे वालिदैन भी कसीनो जाकर दुआएं मांगते थे? क्या तुमने अपनी बच्चियों के हाथ में कुरान के बजाय शराब का जाम पकड़ाया था? ये वही शख्स है जो मुसलमानों को तारीख का कैदी समझता है और खुद गुलाम है मगरिब के फैशन, फहाशी और फरेब का। फवाद चौधरी का मसला सिर्फ मजहबी तबके से नहीं, इसका मसला इस्लाम से है। ये कुरान और सुन्नत को दकिया नूसियत कहता है। ये दाढ़ी, पर्दे, अजान, शरीयत सबको तरक्की की राह में रुकावट समझता है। लेकिन जनाब, जिस इस्लाम को आप तरक्की की राह में रुकावट कहते हो, इस इस्लाम में दुनिया को पहला यूनिवर्सिटी सिस्टम दिया। इस इस्लाम ने स्पेन को इल्म व फन का मरकज़ बनाया। इस इस्लाम ने गुलामों को बादशाह और यतीमों को हाकिम बनाया। और आज की मगरिब परस्ती तो वो बस इतनी सी है कि जितने लुंडे की कमीज पर रेसिस का लेबल होता है। फवाद चौधरी जैसे लोग स्पेन की मिसाल देते हैं, जहां अब मसाजिद म्यूजियम बन चुकी हैं, जहां कुरान पढ़ने पर पाबंदियां हैं और जहां इस्लामी लिबास पर जुर्माने लगते हैं।
اس اسپین کو یہ شخص مثال بناتا ہے جہاں مسلمانوں کو زبردستی جوتے پہن کر مسجد میں گھسنے کا حکم ملتا ہے، کیونکہ وہ مسجد نہیں اب میوزیم ہے۔ فواد صاحب، آپ کو وہ اسلام پسند نہیں جس نے اندلس میں 800 سال تک حکومت کی، مگر وہ مغرب پسند ہے جس نے وہاں سے اسلام کا نام و نشان مٹا دیا۔ اب آتے ہیں گوادر کی بات پر۔ فواد چودھری کہتا ہے وہاں ڈرنکس عام ہو، کسینو کھلے، دنیا آئے، معیشت چلے۔ یعنی فواد چودھری کا ترقیاتی ماڈل یہ ہے، شراب پلاؤ، قوم بچاؤ۔ تو جناب، کیا یہ وہی ویژن ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں دیا تھا؟ کیا آپ کو پتہ ہے کہ شراب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 مراحل میں مکمل طور پر منع فرمایا؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ قرآن میں شراب کو شیطان کا عمل قرار دیا گیا ہے؟ لیکن فواد چودھری ان آیات کو ترقی کی راہ میں رکاوٹ سمجھتے ہیں، کیونکہ ان کے نزدیک فلاح کا مطلب کسینو جتنا ہی، نہ کہ آخرت سنوارنا۔ قوم کے ٹیکس پر پلے، اسلام سے غداری کی باتیں کری۔ جناب اعلیٰ، یہ وہی پاکستان ہے جس کی آئین کی تم نے قسم کھائی۔ جناب والا، یہ وہی پاکستان ہے جس کی آئین کی تم نے قسم کھائی، جس کے تم وزیر رہے، جس کی عوام کے ٹیکسوں پر تمہارا گھر چلا، گاڑیاں چلی، مگر تم اب اس قوم کو شراب کے جام سے مارنا چاہتے ہو۔ کیا یہ کھلی غداری نہیں؟ کیا یہ ضمیر فروشی نہیں؟ کیا یہ قوم دشمنی نہیں؟ نوجوانوں کو برگلانے کی سازش۔ فواد چودھری جیسے لوگ نوجوانوں کو ایک خواب بیچتے ہیں کہ بس اگر تم نائٹ لائف لے آؤ گے، کسینو کھولو، تو ترقی خود بخود آ جائے گی۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ ترقی حلال کمائی سے ہوتی ہے، نہ کہ حرام عیاشی سے۔ ترقی انصاف سے ہوتی ہے، نہ کہ کسینو سے۔ ترقی تعلیم سے ہوتی ہے، نہ کہ ٹیبل ٹینس سے۔ یہ کہتا ہے کہ مولوی ڈنڈا رکھتا ہے، تو جناب مولوی کا ڈنڈا تو صرف اخلاق کی درستگی کے لیے ہے، جبکہ تمہاری زبان، تمہارا میڈیا، تمہارا بیانیہ پورے معاشرے کو بگاڑ رہا ہے۔ آپ کہتے ہو کہ علماء کا سیاست میں کیا کام؟ میں کہتا ہوں کہ تم جیسے لوگوں کا انسانیت میں کیا کام؟ ناظرین گرامی، تاریخ کے کوڑے دان میں گرنے والے چہروں کو بھی کبھی یاد کرنا ضروری ہوتا ہے، تاکہ آئندہ قوم ان جیسے چہروں کو پہچان کر مسترد کر سکے۔ فواد چودھری وہی چہرہ ہے جس نے ہر پارٹی کو استعمال کیا، ہر نظریے کو بیچا، ہر موقع پر وفاداری بدلی، اور آخرکار قوم کو وہ نسخہ دے گیا جس میں ترقی کا مطلب تھا شراب، جوا، فحاشی اور مذہب بیزاری۔ فواد چودھری کا سیاسی کیریئر ایک ٹھوکا ہوا لقمہ ہے۔ یاد رکھیں، یہ بندہ کبھی پرویز مشرف کے ساتھ تھا، کبھی پیپل پارٹی کے ساتھ بیٹھا کرتا تھا، پھر تحریک انصاف میں آ کر نیا پاکستان بیچنے لگا، پھر اسی پارٹی کو گالیاں دے کر اپنی اصلیت پر واپس آ گیا۔ یعنی جس بندے کا کوئی نظریہ ہی نہیں، اس کا منہ بھی نظریات پر کھولنا گناہ ہے۔ یہ وہ شخص ہے جو اصول نہیں، مفاد کے مطابق پارٹی بدلتا ہے۔ اگر آج کوئی پارٹی کھل کر آ جائے اور وہ یہ نعرہ لگائے کہ چاند پر چڑھ کر بھنگ پیوا، تو فواد چودھری کھل کر اس کا ترجمان بن جائے گا، کیونکہ اس کی سیاست کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس کا سیاست کا کوئی قبلہ نہیں ہے، نہ کوئی کعبہ ہے۔ وہ واحد نظریہ جو مستقل ہے۔ ہر چیز بدلی، پارٹیاں، بیانات، لیڈر، نعرے، لیکن ایک چیز مستقل رہی، اسلام سے بغض۔ یہ شخص ہر جگہ، ہر فارم پر اسلام پسند طبقے، علماء اور دینی نظام پر حملہ آور رہا، چاہے وہ ختم نبوت کا مسئلہ ہو یا اسلامی قوانین کا مذاق۔ فواد چودھری کا دل ہمیشہ مغرب کی غلامی میں دھڑکتا رہا، آزاد خیالی کے نام پر ذلت۔ فواد چودھری کے نزدیک اگر کوئی بچی پردہ کرے تو وہ قید ہے،